अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द शो बात कारोबार की। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। नाज़रीन, मार्केट की अगेन एक रैली देखी गई है। आज के दिन भी 300 अबव पॉइंट्स का इजाफा, इट मींस के 47,000 का लेवल भी कंसोलिडेट होता हुआ दिखाई दे रहा है। और यहाँ पर ये चीज़ें भी एक वाज़े तौर पे दिखाई दे रही हैं कि अब मार्केट के अंदर बुल रन जो एक एक्सपेक्टेड था वो फाइनली वर्कआउट करते हुए दिखाई दे रहा है। इन्वेस्टर्स पार्टिसिपेशन, क्योंकि ये फोर्थ कंसेक्यूटिव डे है जिसमें मार्केट ने एक बुलिश ट्रेंड शो किया है। साथ साथ हम ये भी देख रहे हैं, इस वीक को अगर समअप करेंगे, कल के दिन लास्ट ट्रेडिंग सेशन होगा, तो हम देखेंगे कि मार्केट का अगर यही मोमेंटम रहा तो तकरीबन हम कह सकते हैं कि 1500 पॉइंट्स का इजाफा हो जाएगा। लेकिन अब कल ये देखना है कि मार्केट का कितना ट्रेंड रहता है। अदरवाइज अभी तक तमाम चीज़ें जो है वो सेंटिमेंटल फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग वर्कआउट कर रही हैं। और अगर हम बात करें रुपये के हवाले से, तो कल भी हमने देखा था एक शार्प इजाफा। आज के दिन भी इट इज़ 20th कंसेक्यूटिव डे, यानी कि 20वां दिन है जो हम देख रहे हैं कि रुपये का एक एप्रिसिएशन देखी जा रही है, इजाफा देखा जा रहा है। ये पॉजिटिविटी है, इकोनॉमिक इंडिकेटर्स शोइंग आर राइट सिग्नल्स। तो ये तमाम चीज़ें हैं जो मिलकर एक सम अप करें तो एक पॉजिटिविटी प्रिवेल करते हुए दिखाई दे रहे हैं। फर्स्ट सेगमेंट पे चलते हैं। टॉपिक ऑफ द डे में आज हम बात करेंगे एसआईएफसी की मीटिंग के हवाले से। ये इजलास हुआ जिसमें कुछ बड़े की इंडिकेट्स पॉइंट्स जो है वो डिस्कस किए गए, जिसमें सबसे पहला पॉइंट ये था कि प्राइवेटाइजेशन फाइनली अब होनी चाहिए। वो एसओईज हम कहेंगे स्टेट ओन्ड इंटरप्राइजेज जो ब्लीड कर रहे हैं, उनको अभी फिक्स करने की ज़रूरत है, उनको अभी देखने की ज़रूरत है, टाइमली प्राइवेटाइज करने की ज़रूरत है। तो क्या क्या और इनिशिएटिव्स लिए गए, ये फास्ट ट्रैक पे मामलात आ चुके हैं, आज हम डिस्कस करेंगे। साथ साथ हम ये एपेक्स बॉडी जो कि तमाम चीज़ों में इन्वॉल्व हो रही है, जिससे तमाम चीज़ें ही हम कहेंगे, सिर्फ ओनली इट्स नॉट अबाउट फैसिलिटेशन काउंसिल, हम माफियाज़ को भी यहाँ पे क्रैक डाउन देख रहे हैं, हम तमाम चीज़ों को बेहतरी की तरफ जाते हुए देख रहे हैं। तो बिकॉज ऑफ दिस एपेक्स कमेटी हम चीज़ों को बेहतर होते हुए देख रहे हैं। तो आज हम ये भी डिटेल डिस्कस करेंगे। और अब फाइनली वो प्रैक्टिकल स्टेप्स लिए जा रहे हैं जो पहले नहीं लिए गए, तो वो कौन कौन से स्टेप्स हैं, वी विल डिस्कस इट टुडे। वी हैव वेरी एक्सक्लूसिव पैनल। मजहर अली नासिर साहब ने हमें ज्वाइन किया है, उनको खुशामदीद कहते हैं। आप बिजनेसमैन भी हैं, इंडस्ट्रियलिस्ट भी हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो। थैंक यू। और हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर अयूब मेहर साहब, आप इकोनॉमिस्ट हैं, उनको भी खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो बोथ ऑफ यू। मैं मज़हर साहब से प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करती हूँ। मज़हर साहब, आप क्या समझते हैं एसआईएफसी के इनिशिएटिव्स, बैक टू बैक बहुत सारी बेहतरीन चीज़ें जिसकी वजह से एक हम कह सकते हैं कि इकोनॉमिक पॉजिटिव मोमेंटम जनरेट हो गया है, और साथ साथ लोगों के अंदर भी होप पैदा हो गई है। वो बिज़नेस कम्युनिटी जो सोच रही थी कि नहीं अब जो है वो अब थोड़ा सा बिजनेसेस को साइड लाइन करें, फिक्स डिपॉजिट की तरफ चले जाएं, तो आप क्या समझते हैं इन तमाम चीज़ों को? मैं समझता हूँ, मैंने इससे पहले भी आपको एक प्रोग्राम में बताया था कि ये एक बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव और एक बहुत अच्छा प्लान्ड इनिशिएटिव है जो एक सिविलियन एंड मिलिट्री पार्टनरशिप के तहत किया गया है। और जो मुझे सबसे अच्छी चीज़ इसमें लगती है कि इसमें एक प्लान्ड इनिशिएटिव है। इसमें अगर आप मीटिंग्स के क्रक्स को पहुँचें तो वो 3-4 चीज़ों पे उन्होंने इनिशियल प्लान किया कि हम ये 3-4 चीज़ें करेंगे। तो जैसा कि आपने अभी कहा कि क्रैक डाउन हो रहा है, चीज़ें हो रही हैं, तो सबसे पहली चीज़ जो बात हुई वो ये हुई थी कि आप डॉलर की जो स्मगलिंग है और डॉलर का जो वजह है, इन वजूहात को रोका जाएगा जिससे डॉलर की प्राइस जो है वो एक्चुअल प्राइस से ऊपर जा रही थी। तो आपने ये खुद देखा कि जो हमारा अप्रिसिएशन अगस्त में हुआ था वो सितंबर के अंदर रिवर्स हो गया। आई थिंक इससे ज़्यादा फास्ट हिस्ट्री के अंदर डॉलर रुपी पैरिटी में फ़र्क नहीं आया कि यू हैव गॉन डाउन बाय दैट अमाउंट। सो मच सो कि आपकी जो ओपन मार्केट है, तो ओपन मार्केट का डिफरेंस तकरीबन 9% 10% का था बिटवीन दी ऑफिशियल वैल्यू एंड दी ओपन मार्केट। अब नेग्लिजिबल हो गया, इट्स हार्डली 40 पैसे 30 पैसे, विच इज़ शोइंग दैट वी आर गोइंग इन दैट राइट डायरेक्शन। और ये वो चीज़ है, अगर मैं सिर्फ डॉलर को पकड़ लूँ कि अगर आप डॉलर को स्टेबलाइज कर दें और बेहतरी इसमें आप ले आएँ, तो इससे आपकी बहुत सी चीज़ें ट्रिकल डाउन होती हैं। मतलब आप इसको इस तरह ले लें कि आपका डॉलर बेहतर हुआ है तो आपने देखा कि आपकी ऑयल की बाइंग बेहतर हो गई है। ऑयल की बाइंग बेहतर हुई है तो हुकूमत ने 11 रुपये ऑयल के गिरा दिए। वो एक अलग बात है कि इंटरनेशनल मार्केट में अब 5% कमी आई है ऑयल प्राइसेस के अंदर, ब्रेंट वगैरह में, उसका इम्पैक्ट नज़र आना शुरू हो जाएगा। तो वो जो एक तेज़ी थी बिजनेसमैन में या आम पाकिस्तानी के अंदर कि डॉलर बहुत महंगा हो रहा है, कहाँ चला जाएगा, लोग बातें करते हैं, लेकिन आज नज़र आ रहा है कि ट्रिकल डाउन
امپیکٹ ہو رہا ہے اس کا، جس کی وجہ سے آپ بہتری کی طرف جاتے جا رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں فیوچر کے اندر آپ کا انٹرسٹ ریٹ بھی بڑھے گا نہیں، اسٹیبل ہوگا، اور حکومت یا اسٹیٹ بینک جو مانیٹری پالیسی لائے گی اس میں شروع میں شاید اس کو اسٹیبل رکھے اور آہستہ آہستہ اس کو کم ریڈکشن کی کرتے طرف چلا چلے جائے، جائیں. جو ایک وہ ڈائریکشن دینا بالکل، شروع یہ ہوگی. اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی طرف سے بھی اندیا دے دیا گیا ہے تو کل کے دن. یہ چیزیں ایک ساتھ ہو رہی ہیں. پھر اس کے ساتھ آپ کا افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کے اوپر 212 آئٹمز کو بلاک کر دیا گیا ہے. جس وقت آپ افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کی یہ چیزیں بلاک کرتے ہیں، جس میں ٹائر شامل ہیں، جس میں چائے شامل ہے، یا الیکٹریکل اکوپمنٹ شامل ہے، وہ چیزیں جس میں افغانستان میں بجلی تو پوری ہے نہیں، اکوپمنٹ کے اوپر آپ بنا رہے ہیں، بٹ ایکچولی کیا جاتا تھا اور کیا یہاں آتا تھا اور جس کی وجہ سے حوالے جاتے تھے، آپ دیکھیں گے اس پہ بھی کریک ڈاؤن بہت شروع ہو سارے گیا. کوسچنز ہیں. تو یہ افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کو ایک طرف آپ نے روکا ہے، ڈالر کو آپ نے ایک طرف سٹیبل کرنے کی کوشش کی ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ کی پرسیپشن جو مارکیٹ میں ایک بزنس مین کی تھی کہ سمجھ میں نہیں آ رہا کیا ہو رہا ہے، آج وہ ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ کی طرف آ رہا ہے. آج ہر آدمی خاموشی سے واچ کر رہا ہے کہ یہ کہاں تک جائے گا. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی 250 جائے گا، کچھ کہتے ہیں 260 جائے گا. میں لٹرلی مبارکباد دینا چاہوں گا ہمارے کامرس منسٹر کو، ہمارے گوہر اعجاز صاحب کو، ہمارے ڈاکٹر شمشاد اختر کو ان فائنانس، اینڈ دی ایس پی آئی ایف ٹیم وچ از یور ملٹری اینڈ یور سول گورنمنٹ کیئر ٹیکر گورنمنٹ ایٹ دا مومنٹ، کہ آپ نے ایک چھوٹے سے ٹائم پیریڈ میں وہ امپیکٹ پیدا کر دیا ہے جس سے آپ کو آگے جا کر مزید فائدہ ہوگا. انفلیشن جس لیول پہ ہے، انفلیشن کہاں جا رہی ہے، یا ایف بی آر کے اندر باتیں ہو رہی تھی کہ ہم ٹارگٹس کو بڑھائیں گے، وہ انہوں نے کہا نہیں بڑھیں گے، نئے ٹیکسز نہیں لگیں گے، عوام کو یہ سہولیات دی جائیں گی. تو میں سمجھتا ہوں دس از جسٹ اے بگننگ. اگر اس کے اوپر اسی فوکس کے ساتھ جنرل صاحب اینڈ دا پرائم منسٹر اینڈ ہز ٹیم آر فوکسنگ آن دیز ایریاز، اور صرف انہوں نے 4 چیزوں پہ ہاتھ رکھا ہے ابھی، تو اس 4 چیزوں پہ ہاتھ رکھنے سے امپیکٹ آپ کے پاس آیا ہے، وہ اس کا ٹرکلنگ ایفیکٹ ابھی مزید آئے گا آپ کے پاس، جس سے آپ کی اکانومی بہتر ہوگی، جس سے آپ کی چیزیں بہتر ہوگی انشاءاللہ تعالی. میں انٹروڈکٹری کامنٹ ڈاکٹر ایوب مہر صاحب سے لینا چاہتی ہوں. سر یہ بتائیے کہ ایس بی ارینجمنٹ، جو کہ ہم اسٹینڈ بائی ارینجمنٹ کی بات کر رہے تھے، آئی ایم ایف کا ریویو، اور دوسرا یہ کہ ایس آئی ایف سی کی کاوشیں، کیسے دیکھ رہے ہیں ان تمام چیزوں کو، اور اسٹیپ بائی اسٹیپ جو انیشیٹیوز لیے گئے، ٹائملی لیے گئے، اس کے بارے میں پلیز بتائیے. دیکھیں نتاشا، 2 چیزیں ہیں، دونوں کو ہمیں الگ الگ رکھنا ہوگا. جو اسٹیپس لیے گئے بہت اپریسیٹ کرنے کے قابل ہیں، لیکن اس میں ایک چیز ہے کہ یہ ایڈمنسٹریٹو میئرز ہیں. ہماری سیکورٹیز ایجنسیز اس میں انہوں نے پارٹیسپیٹ کیا، ایڈمنسٹریٹو میئرز لیے گئے، چاہے وہ افغان ٹرانزٹ ٹریڈ سے ریلیٹڈ ہیں، ڈالرز کو ڈھونڈا گیا کہاں کہاں رکھے ہوئے، کہاں کہاں اسٹور ہیں، کہاں اسمگلنگ ہو رہی ہے، اس کو روکا گیا. یہ ایڈمنسٹریٹو میئرز کے ذریعے ایک شارٹ ٹرم جو ایک ہائیک آ رہا تھا نا، اس کو روک لیا گیا، اسٹاپ کر دیا گیا. انفارچونیٹلی یہ اکنامک پالیسیز کے کانسیکوینسز نہیں ہیں. ایک ہوتا ہے نا اکنامک پالیسی بنائی ہے لانگ ٹرم کے لیے، شارٹ ٹرم میئرز کے ذریعے اس کو فوری طور پہ اسٹاپ کر لیا گیا. وہ جو ایک ڈرایا جا رہا تھا، لوگوں کے ذہن میں غلط کنسیپٹ ڈالا جا رہا تھا. لیکن میرا کہنا یہ ہے وہ شارٹ ٹرم میئرز تو لے لیے گئے. جو لوگ اسٹور کر رہے تھے، جو لوگ منافع خوری کر رہے تھے، وہ زد میں آئے، اور وہ اب ڈالر کی جو ایک آرٹیفیشل انکریز تھا، گروتھ تھی، وہ رک گئی. اس کا ظاہر ہے اب انفلیشن پہ بھی امپیکٹ آئے گا، اس کا پھر انٹرسٹ ریٹ پہ بھی امپیکٹ آئے گا. لیکن یہ جو لیے گئے ہیں، اس میں دیکھنا ہمیں یہ ہوگا، یہ شارٹ ٹرم میئر جب لیے گئے، کہ لوگ کیوں اپنے گھروں میں ڈالر جمع کر رہے تھے، اسمگلنگ ہو رہی تھی اس کی. آپ نہیں سمجھتے یہ عام لوگ تو نہیں تھے کہ انہوں نے سوچا کہ بالکل منافع یہ بات لے نہیں، یہ بات نہیں عام لوگ تھے یا نہیں تھے. بات یہ ہے کہ اس میں اٹریکشن کریٹ کیوں کی گئی تھی. جی، کیا لوگ روپے میں پیسے رکھنا کیوں پسند نہیں کر رہے تھے؟ لوگ بینک میں ڈپازٹ کیوں نہیں رکھ رہے تھے؟ لوگ وہ پیسہ، سب سے امپورٹنٹ چیز، لوگ وہ پیسہ انویسٹ کیوں نہیں کر رہے تھے، بزنس میں استعمال کیوں نہیں کر رہے تھے؟ کیا خطرات تھے؟ ان کو ایڈریس کرنا ہوگا. لانگ ٹرم کی جو بات ہے، لانگ ٹرم میں اکنامک پالیسی پہ آنا پڑے گا. اگر ہم چاہتے ہیں کہ پاکستانی کرنسی سٹیبل ہو، اکنامک پالیسی انٹروڈیوس کرانی ہوگی. الٹیمیٹلی حل ایف ڈی آئی اور ایکسپورٹ کمپیٹیٹیونیس ہے، الٹیمیٹلی وہی ہے. لانگ ٹرم میں اسی پہ جانا ہوگا. ابھی تو مطلب کر لیا ہے ہم نے، کنٹرول کر لیا ہے، لیکن فیوچر میں یہ پاریٹی قائم رہے، روپے اسٹرینتھن ہو، صرف اسٹیبل نہیں، اسٹرینتھن ہونا چاہیے. تو اس کے لیے آپ کو ایکسپورٹ بڑھانی ہوگی، ایف ڈی آئی بڑھانی ہوگی. جو فیسیلیٹیشن انویسٹمنٹ کے لیے فیسیلیٹیشن کونسل بنائی گئی ہے، کمیٹی بنائی گئی ہے،
لاسٹ ٹائم بھی میرے خیال میں 1 مہینہ پہلے آپ کے پروگرام میں میں نے تھوڑا سا اشارہ کیا تھا. دیکھیے میرا جو ایکسپیرینس ہے اس میں وہ یہ ہے کہ یہ گزشتہ 2 ڈیکیڈز میں 20 سالوں میں یہ 4th کمیٹی ہے جو بنائی گئی ہے, 4تھی مرتبہ. ہمیں سیکھنا ہوگا, ان تجربات سے فائدہ اٹھانا ہوگا کہ پہلے 3 ایکسپیریمنٹ کیوں فیل ہوئے تھے. مطلب ہے یہ سکسیس ہونا چاہیے, میں اس کے حق میں ہوں, لیکن جو پہلے 3 انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل بنائی گئی تھی, یہاں مدر ناصر صاحب لکیلی یہاں آج موجود ہیں. 2015 میں جو انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل بنائی گئی تھی اس کا چیئرمین سٹنگ جو تھا بائی ورچیو آف پوزیشن وہ پریزیڈنٹ آف فیڈریشن چیمبر آف کامرس ہوتا تھا. جو اس کا سیکرٹری جنرل ہوتا تھا وہ FBR کا چیئرمین ہوتا تھا. چاروں چیف منسٹر اس میں انکلوڈیڈ تھے, چیف سیکرٹریز انکلوڈیڈ تھے. کوئی ڈفرینس تو ہوگا SIFC کے اندر اور ان کے اندر؟ میں اسی طرف آ رہا ہوں. بیسیکلی مسئلہ یہ ہے کہ یہ بنا دی گئی, ٹھیک ہے کونسل بنا دی, اس میں یہ لوگ شامل نہیں تھے, اس میں وہ صرف پولیٹیکل اور بزنس کمیونٹی کا الائنس تھا. اب تو اس میں سیکورٹیز والے بھی شامل ہیں نا, اس وقت شامل نہیں تھے. ان کا انٹرسٹ تو ہے, ظاہر ہے اکانومی کا انٹرسٹ جو ہے وہ ہر پاکستانی کا انٹرسٹ ہے, وہ افواج پاکستان کا بھی انٹرسٹ ہے اکانومی آف پاکستان میں. لیکن جب آپ چیف آف دی آرمی اسٹاف کی جب پریزنس دیکھتے ہیں تو اس سے تمام چیزیں لوگوں کا ٹرسٹ بہت زیادہ بلڈ اپ ہو جاتا ہے کہ ہاں اب یہ کام ہو جائے گا. پہلے یہ تھا کہ چلے بزنس کمیونٹی بھی ہے, سب ہے, لیکن ایک وہ جو ایک فنڈامنٹلی اسٹرانگنیس تھی نا وہ نہیں تھی. وہ ہم کہہ سکتے ہیں ایک شیلٹر مل رہا ہے, اس کو ایک شیلٹر مل رہا ہے, وہ ٹھیک ہے. لیکن وہ جو 3 کونسلز تھیں جو فیل ہوئیں, جو اپنے ٹارگیٹس اچیو نہیں کر سکی, FDI نہیں لا سکی, FDI ڈکلائن پہ رہی, ایون ایکسپورٹ کو جہاں ہونا چاہیے تھا نارمل گروتھ رہتا اس نارمل بھی نہیں رہا. تو وہ 3 فیل کیوں ہوئی ہیں, ان کے ریزنس کو آئیڈینٹیفائی کرنا تو ہوگا. آئیڈینٹیفیکیشن آف ریزنس تو بہت ضروری ہے اس کی, تاکہ وہ غلطی اب آئندہ ہم نہ کریں. اور اب ٹھیک ہے, اب آیا پرائیویٹائزیشن کی جو بات کی گئی ہے, IMF نے بھی کی ہے, کنڈیشن میں بھی ہے. دیکھیں 3 دور ہیں. ایک شروع میں ہم نے کہا تھا ڈی نیشنلائزیشن کریں گے, مطلب یہ کہ جو نیشنلائز ادارے ہو گئے تھے ان کو واپس کرنا ہے. 93 میں ہم نے شروع کیا پرائیویٹائزیشن. گزشتہ کم سے کم 8 یا 10 سالوں کے بجٹ اٹھا کے دیکھیں, فیڈرل بجٹ, ان میں پرائیویٹائزیشن کی پروسیڈز کے جو ریسپٹس ہیں وہ شو ہی نہیں کی گئی. مطلب کیا تھا اس کا؟ مطلب یہ تھا کہ پرائیویٹائزیشن کا پلان ہی نہیں تھا, وہ تھی نہیں, وہ ایجنڈا میں نہیں تھی. وہ اگر ایجنڈا میں ہوتی تو بجٹ ڈاکومنٹس میں ان کی پروسیڈ ڈیولپمنٹ ریسپٹ میں شامل. ڈاکٹر صاحب آپ کے سوالات, آپ کے جواب سے میں نے کچھ سوالات نکالے ہیں, میں مظہر صاحب سے بھی پوچھنا چاہوں گی. مظہر صاحب, کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کو پولیٹیکل گورنمنٹ ایڈریس نہیں کرتی ہیں, ان کے اپنے کچھ, ان کو پتا ہے اس کے بعد کانسیکوینسز ہو جائیں گے, اور اس کو وہ اپوزیشن میں ہوتی ہیں جب بھی ان کا کچھ الگ ایجنڈا ہوتا ہے, جب وہ گورنمنٹ میں آتی ہے ان کا الگ ایجنڈا ہوتا ہے. تو یہ تمام چیزیں ان شارٹ انہوں نے کبھی ایڈریس نہیں کیا. جیسے انہوں نے کہا کہ 8 سے 10 سال نہیں رکھا گیا, ایجنڈے میں شامل ہی نہیں تھا. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب تو ہمیں ہنگامی بنیادوں پہ یہ فیصلے کرنے ہی ہوں گے, کیونکہ ہمارے پاس اور کوئی راستہ ہی نہیں بچا؟ آپ سمجھتے ہیں کہ اب ہمیں اپنی پرابلمس کو 1 بائی 1 ایڈریس کرنا ضروری ہے؟ دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ جیسے میں نے آپ سے پہلے عرض کیا, یہ بات بالکل صحیح ہے جو ڈاکٹر مہر نے کی کہ آپ کی کمیٹیز بنتی رہیں, اس میں وہ امپیکٹ نہیں آیا جو اس وقت آپ کو صرف 1-1.5 مہینے کے اندر نظر آنا شروع ہوا. تو اس کی سب سے بڑی بات بالکل یہی ہے کہ آپ کے پاس آپ کی فوج, آپ کی آرمی جو ایک آرگنائزڈ انسٹیٹیوشن ہے, وہ آپ کے ساتھ ڈائریکٹلی اس میں انوالو ہوئی ہے, ٹھیک ہے نا. تو جب وہ انوالو ہوئی ہے, اس کے ساتھ آپ کے پاس ایک کیئر ٹیکر گورنمنٹ اس وقت آئی ہے. اس میں پاپولس اور ان پاپولس کا سوال نہیں ہے. دیر جاب اور واٹ دیر ٹارگیٹنگ از کہ ہمیں پاکستان کی خاطر کیا کرنا ہے. آپ نے بالکل صحیح کہا کہ ایک الیکٹڈ گورنمنٹ جب آتی ہے تو وہ بہت سے ڈیسیجنز نہیں لیتی کہ وہ اس کا الیکٹرل ووٹ جو ہے خراب نہ ہو جائے. لیکن اس وقت کی جو پرائمری ریکوائرمنٹ ہے, نمبر 1 وہ فائر فائٹنگ ہے جو آپ کے سامنے نظر آ رہی ہے. اگر یہ نہ ہوتا تو آپ کے سامنے 330 روپے کے ڈالر سے آپ 283 پہ آج نہ آ جاتے, اور اس کا ٹرکلنگ ایفیکٹ ابھی آنا شروع ہوگا. دوسری چیز یہ کہ آپ نے افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کے اوپر ڈائریکٹلی امپیکٹ کیا جو گورنمنٹس نہیں کر رہی تھی. آپ نے افغان نیشنلز کے اوپر کرنا شروع کر دیا جو پہلے گورنمنٹ نہیں کر رہی تھی. تمام نیشنلز پہ انفیکٹ اگر جو بھی موجود ہے, جو بھی پاکستان میں any foreigners which are having your NIC, جس وجہ سے بھی ان کو ملے ہوں, ان کو وہ کریک ڈاؤن کر رہے ہیں. تو یہ پہلے کبھی بھی نہیں ہوا, کوئی پاپولس گورنمنٹ یہ کام نہیں کرتی. This is very unpopular. So this is very unpopular, but it is for the betterment of the nation. It is very important.
privatization پاکستانی of کو پتہ نہیں ہے کہ کتنے لکی ہونے والے ہیں وہ ابھی تو. privatization of those organizations which are taking you down. دیکھیں نا, آپ کے پاس پیسے آتے ہیں, آپ پہلے سرکولر ڈیٹ کے اندر پیسے دیتے ہیں. سرکولر ڈیٹ کے اوپر اس وقت کام ہو رہا ہے. محمد علی غلام علی صاحب از ورکنگ آن دیٹ سرکولر ڈیٹ کہ اس کو ہم نے کم کرنا ہی کرنا ہے. تو اس کے لیے کچھ کڑوے ڈیسیجن لینے پڑیں گے جو میں سمجھتا ہوں لینے چاہیے, جو لوگوں کو پریکٹیکلی دیکھتے ہوئے کہ لوگ کتنا برداشت کر سکتے ہیں اور ہم ایک صحیح سمت کے اندر آ جائیں, اس ڈائریکشن میں آ جائیں. لیکن جب تک آپ سرکولر ڈیٹ کو ٹھیک نہیں کریں گے, آپ ان انڈسٹریز کو نیشنلائز یا پبلک اسٹاک میں نہیں لے کر جائیں گے صحیح کر کے جو آپ کی ڈرین کر رہے ہیں, تو آپ کے پاس کبھی ایکسس فنڈز نہیں ہوں گے. ہمیں اس وقت پہلے وہ کہتے ہیں انگریزی میں پلگ یور ہولز, تو جو چیزیں آپ کو ڈرین کر رہی ہیں آپ سب سے پہلے اس پہ کام کرتے ہیں. تو اس وقت جو حکومت کام کر رہی ہے, میں سمجھتا ہوں سب سے پہلے تو میں اس حکومت کو اور اس ایس پی آئی ایف کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں کہ دے ان دا رائٹ ڈائریکشن. اس وقت ایس آئی ایف سی جو ہے وہ کام کر رہا ہے فائر فائٹنگ کا. اس فائر فائٹنگ کے بعد آپ میڈیم ٹو لانگ ٹرم ڈیسیجنز کی طرف آتے ہیں اور پھر لانگ ٹرم کی پلاننگ کرتے ہیں, کیونکہ یہ ایک کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہے. اس نے ایک فائر فائٹنگ کی, اس نے میڈیم ٹو لانگ ٹرم پلان بنایا. ڈاکٹر ماہر صاحب نے کہا کہ جتنا ہمیں کوششیں کرنی ہوں گی کہ یہ ایپیکس کمیٹی کامیاب رہے, اس میں کوئی ایسا ایشو یہ نظر آ رہا ہے, آپ کے سامنے نظر آ رہا ہے. اس کے علاوہ دیکھیے نا, ابھی انہوں نے بات کی مائننگ کے اوپر, انہوں نے بات کی ایگریکلچر کے اوپر. یہ وہ ایریاز ہیں جو ہمارے پاس ہیں. ہمیں خود معلوم ہے کہ ہمارے پاس گیس کے ذخیرے نہیں ہیں. ابھی عمران صاحب جو ایم ڈی ہیں ایس ایس جی سی کے, ان سے ملاقات ہوئی, وہ خود بتاتے ہیں کہ جی 7 سے 8 سال کے ذخیرے ہمارے پاس. تو ہمیں یہ ایز اے پلان تھنک ٹینک کام کرنے کی ضرورت ہے کہ اگر پاکستان میں, اگر سندھ میں 7 سال کے یا 8 سال کے ذخیرے ہیں گیس کے, تو ہم ان ذخیروں کو کس طرح 15 سال پہ لے جائیں. ہمیں کیا اقدامات ہٹانے ہیں کہ ہم ایکسیس گیس دینا بند کریں. کیا وجوہات ہیں کہ ایک پاپولس ڈیسیجن ہے کہ پاکستان کے اندر گھر گھر گیس پہنچتی ہے, لیکن دنیا میں پاکستان اور ایران کے علاوہ پائپ لائن گھر کے اندر نہیں آتی ہے, وہ سلنڈرز ہوتے ہیں پوری دنیا میں. آپ یورپ اور امریکہ بھی لے لیں, یا تو الیکٹرک اوونس پہ ہوتے ہیں یا وہ اس پہ ہوتے ہیں. آج تو اللہ کا شکر ہے آپ کے پاس سولر آ چکا ہے, تو آپ الیکٹرک پہ جا سکتے ہیں, آپ اس واپس ان چیزوں پہ جا سکتے ہیں. بہت سی چیزیں اور ہیں جس پہ آپ کام کر سکتے ہیں, بٹ ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے ہم اس گیس کو کس ذخیرے کو کس طرح استعمال کریں. اور جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ آپ نے ایکسپورٹس کو دیکھنا ہے, آپ نے امپورٹ سبسٹیٹیوشن کی طرف جانا ہے. آپ اگر امپورٹ سبسٹیٹیوشن کی طرف جاتے ہیں تو تقریباً اگر آئل کی آپ امپورٹس نکال دیں تو 25 سے 30 ارب ڈالر کی آپ کی امپورٹ ہے, جو آج کل سپریسڈ ہے, شرنک ہوئی ہوئی ہے. 25 سے 30 ارب ڈالر کی امپورٹ کو ہم کس طرح سبسٹیٹیوٹ کریں. وہ کب ہوگا؟ جب یہ ٹرپلنگ ایفیکٹ آئے گا, جب ایک پرسیپشن چینج ہوگا کہ ہاں چیزیں بہتر ہو رہی ہیں, ڈالر گرتا جا رہا ہے, کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس کم ہوگی, عام آدمی کا پرسیپشن یہ ہوگا جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ ڈالر بناؤ یا باہر کرو, وہ کام کم ختم ہونا شروع ہو جائیں گے. آج وہ وقت آ گیا کہ ایکسپورٹرز اگر پیسے نہیں لا رہے تھے ملک کے اندر کہ بڑھ رہا ہے, اب وہ جلد سے جلد لائیں گے کیونکہ ڈالر گرتا جا رہا ہے. تو یہ سارے ایفیکٹس ہیں جو آتے جائیں گے. وہ بھی 90 ڈیز کا لیوریج لے لیتے تھے. آپ ایف ڈی آئیز کی طرف دیکھیے تو آپ نے ابھی ایم او یو سائن کیا سعودی عربیہ کے ساتھ آئی ٹی کے اوپر, اپنے فیڈرل منسٹر عثمان صاحب نے. تو اسی طرح ابھی گوہر صاحب جو ہیں وہ ایک ایف ٹی اے سائن کر کے آئے ہیں, ایم ایم یو سائن کر کے آئے ہیں سعودی عربیہ کے اندر. تو بات یہ اور یہ فرسٹ ایم او یو ہوگا جس سے یہ فری ٹریڈ ہوگا, جس سے فری ٹریڈ ہوگا. اور نہ صرف یہ, اس کے اندر سمجھنے کی بات یہ کہ جو ایڈوانٹیج 4% ڈیوٹی کا ملتا تھا انڈیا کو, پاکستان کے پاس وہ نہیں تھا. آج اب لیول پلینگ فیلڈ پہ آ جائیں گے. اور this is not only for Saudi Arabia, this is not just for GCC. This is basically Gulf. سر میں آپ سے اور پوچھوں گی اس میں یہ 4% کا جو امپیکٹ ہے یہ ایڈوانٹیج تھا انڈیا کو. آج آپ نے جا کر اس کو ختم کیا اور اس لیول پہ لیا کہ اب آپ کے پاس ایک کمپیٹیٹیو ایج آنا مزہ صاحب, بڑے رائٹ ڈیسیجنز جو ہم بات کر رہے ہیں فائنلی وہ لیے جا رہے ہیں جو کہ مسنگ تھے, جن کے اوپر کوئی بات ہی نہیں ہوئی تھی, جن کے اوپر کوئی کام ہی نہیں ہوا تھا. دیکھیے اس کی وجہ یہ کہ ایک تو آپ کو ووٹ کے پیچھے نہیں جانا, آپ نے صحیح رخ میں اکانومی آف پاکستان کو دیکھنا ہے, آپ نے پاکستان کے لیول پہ اس کو لے کے جانا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر آپ یہ دیکھیں کہ سویلین گورنمنٹ, the military, the army and the people of Pakistan, if all are working towards the betterment of Pakistan کہ اس کی اکنامی کو ریوائیو کرنا ہے, تو یہ مل کے آپ پہلی دفعہ کر رہے ہیں. اس سے پہلے کی کمیٹیز وہ سویلین اینڈ پولیٹیکل گورنمنٹس جس میں کچھ کام ہوتے تھے اور کچھ نہیں ہوتے تھے. تو میں سمجھتا ہوں یہ ہمیں یہ وقت کی ضرورت تھی, یہ صحیح وقت پہ ڈیسیجن لیے گئے. جو جنرل صاحب نے
डिसीजंस लिए ऑन व्हाट थिंग्स टू वर्क ऑन. अब ऑब्वियसली एक थिंक टैंक होगा, उसने प्लान बिल्कुल, किया होगा बिल्कुल। और उसमें ने इसको फोकस किया और नजर आ रहा है आपके सामने. मैं डॉक्टर साहब से पूछना चाहती हूँ, डॉक्टर साहब, एक तो ये कि बहुत टाइम हो गया था कि हमारी इकोनॉमी ख़राब हो रही है, ख़राब से ख़राब तर हो रही है, इसके ऊपर कुछ मेजर्स लिए भी जाते थे लेकिन उसके जो रिजल्ट्स थे वो डायरेक्शन लेस थे. अब आप क्या समझते हैं, एक तो ये FTA अग्रीमेंट जो GCC के साथ हुआ है तो कितना इम्पॉर्टेंट है ये, और इसकी इम्पोर्टेंस से जिसका तखमीना लगाया जा रहा है कि एक्सपोर्ट के नंबर्स 1 ट्रिलियन तक पहुंच जाएंगे, सो क्या ये हम कब तक ये हासिल कर पाएंगे, इसके बारे में बताइए. और दूसरा जो रुपी के हवाले से आपने अपने फर्स्ट कमेंट में कहा था कि हम अपने रीजन के अंदर competitive होने चाहिए, तो अभी भी हमारी जो एक कॉम्पिटेंसी है वो थोड़ा सा दूर है, लेकिन जो स्पीड है हमारी वो ऐसा लग रहा है कि आ जाएगी. अभी थोड़ा सा हमारी दूर competence- आपने कह दिया है, थोड़ा सा दूर नहीं, बहुत दूर है. चलें बहुत दूर है, लेकिन बट स्पीड competency- स्पीड नजर आ रही है ये, ठीक. Yeah. और लेकिन देखिए एक हिस्टोरिकल एक फैक्ट है, इसको अनफॉर्चुनेटली कहें या कुछ भी कहें, जो अनपॉपुलर डिसीजन लिए गए हैं, राइट, अनपॉपुलर लेकिन राइट डिसीजन, वो केयर टेकर सेटअप में लिए गए हैं. और बिजनेस कम्युनिटी बड़ी हैप्पी है इस सेटअप से वैसे. मैं बाय द वे मैं उसकी तरफ भी आ रहा हूँ, मैं एक्सप्लेन हाँ. करता हूँ उसको. देखिए 1993 मोइन कुरैशी, उसके बाद महराज खालिद प्राइम मिनिस्टर मलिक केयर मिराज टेकर, खालिद. उसके बाद गुलाम मुस्तफ़ा जतोई केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर, और अब काकड़ साहब. ये इन पे आप देखें ना जो इकोनॉमिक मेन डिसीजन लिए गए हैं, प्राइम मेन मिनिस्टर डिसीजन. जिन्होंने जाके यूनाइटेड नेशन में भी हाँ, लेकिन मैं इकोनॉमिक बात कर रहा हूँ. इकोनॉमिक डिसीजन मेजर जो है, नॉन पॉपुलर डिसीजन, अनपॉपुलर डिसीजन इसी वक्त लिए गए. अच्छा, दूसरा बिजनेस कम्युनिटी को हैप्पी होना चाहिए. मैं खुद इस पर खुश हूँ इस बात पर कि ये जो अभी अफगान ट्रांजिट ट्रेड से रिलेटेड स्टेप लिए गए, आप रिपोर्ट उठा के देख लें, 2015 2016 FPCCI की रिपोर्ट पूरी पढ़ लें, उसमें 1 बाय 1 स्टेप बाय स्टेप यही चीज़ें रिकमेंड की गई थी. ये जिन चीज़ों पे ड्यूटी लगाई है, हमने पूरे एस्टिमेट दिए थे कि पूरे अफ़गानिस्तान में ये जो इंपोर्ट्स हो रही हैं उनकी पॉपुलेशन की इतनी डिमांड नहीं है. हमने डिमांड पर कमोडिटीज़ की डिमांड क्रिएट की थी, वो इंपोर्ट कर रहे हैं जितना, इसलिए तो उनकी डिमांड ही वहाँ पे नहीं है. चीजें जाती हैं और फिर दोबारा उसी रास्ते से वापस आ जाती हैं. लॉस क्या होता है? लॉस क्या होता है? कस्टम का लॉस, ड्यूटी का लॉस, एग्जैक्टली. और दूसरा उस बिजनेसमैन का लॉस जो ईमानदारी से टैक्स दे करके मार्केट में चीज़ बेच रहा है, वो कम्पीट नहीं कर पाता. ये रिकमेंडेशन तो हमने 2015-2016 में 1 बाय 1 स्टेप बाय स्टेप यही कमोडिटीज़ हमने क्वांटिफिकेशन के साथ दी और थी. सबसे बड़ी तबाही ग्रे चैनल्स जिन्होंने की हुई थी कि अनऑफिशियल वे में आप पैसा भेजना, पैसा लेना, मनी लॉन्ड्रिंग. वही स्टेप करेक्ट डाउन किया है, उसको करेक्ट डाउन किया. यही लेकिन ये शॉर्ट टर्म है ना, मैं वही कह रहा हूँ, इकोनॉमिक पॉलिसी वाले स्टेप नहीं है, एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर्स हैं. इसमें क्रेडिट जो जाता है, क्रेडिट जाहिर है हमारी फोर्सेस को जाता है, टॉप लेवल पे उनको जाता है कि उन्होंने ये स्टेप लिए और इमीडिएटली उसके नतीजे सामने आ गए. लेकिन इकोनॉमिक पॉलिसी पे हमें आना होगा, अल्टीमेटली इस पे आना होगा. FDI बढ़ानी है तो बहुत सारे स्टेप्स लेने हैं. GCC के हवाले से आप बताएंगे. GCC के हवाले से देखें, ये स्टेप इतना लेट लिया गया है. हम बात बार बार करते थे कि सऊदी अरब से हमारे अच्छे ताल्लुकात हैं, इन्वेस्टमेंट की बात करते थे. पूरी गल्फ कौंसिल जिसमें बहरीन है, ओमान है, कतर है, ये कंट्रीज़ जो हैं करीब तरीन हमारे कंट्रीज़ हैं. पाकिस्तानी वहाँ पे काम कर रहे हैं, पाकिस्तानी प्रोडक्ट्स की वहाँ डिमांड है. अच्छा, और दूसरा ये कि एक जनरल वहाँ परसेप्शन है, मैंने विज़िट किया है काफ़ी इलाकों का, वहाँ जो सुपर स्टोर्स हैं उनमें एक जनरल परसेप्शन है कि जो एडेबल आइटम्स उनमें जो टेस्ट है उन कंट्रीज़ का, गल्फ कंट्रीज़ का, वो टेस्ट डेवलप हुआ है जो पाकिस्तानी प्रोडक्ट्स का है. ओह वाओ. पाकिस्तानी प्रोडक्ट्स को 4% का अगरचे डिसएडवांटेज था ड्यूटी में डिसएडवांटेज था, लेकिन उनकी हायर प्राइस देने को कंज्यूमर तैयार होता है, इसलिए कि उसकी वो टेस्ट वहाँ पे डेवलप हो चुका है. तो ये इस स्टेप के बाद एक्सपोर्ट बढ़ेगी. मैं 1 ट्रिलियन तो नहीं कहूँगा इतनी, क्योंकि खुद अभी आज की न्यूज़ है सर, उसमें ये लिखा हुआ है कि अप्रोक्सीमेटली हमें इतना फायदा हो सकता है. 1 मैं ये नहीं कह रही कि फौरन आ जाए, बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा हाँ. है. या तो अभी अच्छी बात यह है कि जो गौहर एजाज साहब हैं वो बार बार एक स्टेटमेंट रिपीट कर रहे हैं, और मैं उनकी ये स्टेटमेंट, जब वो मिनिस्टर नहीं भी थे, जब अपटमा में थे वो चेयरमैन, उस वक्त से वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स को हम $80 बिलियन पे ले जाएंगे. अभी भी उन्होंने मिनिस्टर बनने के बाद भी ये जी. अपना डिटर्मिनेशन शो किया है. दैट इज़ द पॉइंट. वो 80 बिलियन पर ले जाएं, ये 80 बिलियन पे ले जा सकते हैं, बिल्कुल ये पॉसिबिलिटी है. उसमें जो उन्होंने रोड मैप दिया है, उस रोड मैप के मुताबिक ये है कि फिर कम्पिटिटिवनेस हमें क्रिएट करनी है, वैल्यू एडिशन पे. कल की स्पीच का जो कल प्रेस ब्रीफिंग थी उसके अंदर भी ये बताया गया कि जो कॉटन की जो हमारे पास प्रोडक्शन के नंबर्स आए वो बड़े ज़बरदस्त आए हैं. इसके साथ साथ हमारे पास जो अब
आईटी की एक्सपोर्ट आई है वो इंक्रीज हुई है, सीमेंट की एक्सपोर्ट वो इंक्रीज हुई है, राइस हमारा इंक्रीज हो गया, बड़े एक अच्छे नंबर्स आ रहे हैं, स्टेप बाय स्टेप हम देख रहे हैं। तो नहीं देखिए, उसमें थोड़ा सा मैं डिसएग्री करूंगा क्योंकि मैं ये सारे इनके प्लान्स और चलिए आप रिपोर्ट्स मैंने देखी डिसएग्रीमेंट भी हैं। बता देना, फिर मैं मैं मजहर थोड़ा साहब सा के पास बता देता जाऊंगी। हूँ। हाँ देखिए, जो टेक्सटाइल विजन एक प्लान था जो प्लानिंग कमीशन ने बनाया जी, था, जी, गवर्नमेंट जी। ऑफ पाकिस्तान ने बनाया था, उसमें रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी असाइन की गई थी कि प्राइवेट सेक्टर क्या करेगा, मिनफॉल क्या करेगा, कॉमर्स मिनिस्ट्री क्या करेगी। उसमें मिनफॉल ने एक टारगेट दिया था कि पाकिस्तान में कॉटन की प्रोडक्शन 15 मिलियन बेल पे हम ले जाएंगे। वाव। ये डिसाइडेड था। प्राइवेट सेक्टर को कहा गया था कि 330 बिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट चाहिए 10 सालों में। 330 वो इन्वेस्टमेंट स्पेंडर्स में, रूटर्स में कर दी गई, वीविंग में और स्पिनिंग सेक्टर में। 15 मिलियन का जो टारगेट था कॉटन का, वो आज तक अचीव नहीं हो सका है। राइट। हम खुश हो जाते हैं, 12 हो तो हम कहते हैं बम्पर खराब हो गई है, 15 तो अचीव ही नहीं हुआ ना। लेकिन वो जो स्पेंडर्स, वो जो रूटर्स आइडल हो गए टेक्सटाइल में जाके, वो इन्वेस्टमेंट अगर कहीं और हो जाती, वो तो आप इन्वेस्टमेंट ग्रास रूट आइडल लेवल थी पे ना। काम करेंगे तो ऑटोमेटिकली आपको फ्रूट मिलेगा ना। पर प्रॉब्लम वहाँ से शुरू हाँ। हुई ना। प्रॉब्लम जिस तरह अभी आप गैस की बात कर रही थी, मेरे ख्याल है सबको याद है, एक वक्त वो था जब कहा गया कि सीएनजी स्टेशन के लिए लीजिंग कंपनीज को कहा गया लोन दें, गाड़ियों में किट लगवानी है, हमारी लीजिंग कंपनी जनरेशन फाइनेंस बैठ करें। कर खाएंगी, ये बात हाँ, होती है। जनरेशन बैठ के खाएंगी। और फाइनेंस किया गया, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को इनकरेज किया गया जी कि जी ये गैस जो है सीएनजी किट लगवाएं, सीएनजी स्टेशन बनवाएं, उसके लिए सब्सिडाइज लोन दिए गए। फिर जाके एहसास होता है कि जी नहीं, वो गलत डिसीजन था। इसका मतलब है पॉलिसी का फुकदान था ना, प्लानिंग की गलती थी। इन्वेस्टमेंट करा दिया आपने, जिस तरह टेक्सटाइल में इन्वेस्टमेंट करा दी, सीएनजी में इन्वेस्टमेंट करा दी। इन्वेस्टमेंट कराने के बाद फिर हमें पता लगा कि नहीं, हमारे एस्टीमेट गलत थे, क्वान्टिफिकेशन गलत थी। तो बेसिकली जो प्रॉब्लम शुरू हो रही है, मैं इसीलिए कहता हूँ, ये जो जितनी भी इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल्स हों, जो प्लानिंग है, जो विजन्स बनते हैं, इनमें जो टारगेट दिए जाते हैं, अगर जो आप टारगेट देते हैं, अगर उसमें एक पार्टी जो है वो जी। अपना कंट्रीब्यूट कर देती है, बाकी पार्टीज नहीं कर पाती, तो वो पूरा प्रोग्राम फेल होता है। और पूरा यहाँ सबको काम करने की जरूरत है। मैं मजहर साहब से पूछूंगी, मजहर साहब, एक तो इन्होंने पॉलिसी के हवाले से बात की है, पॉलिसी बन जाती है, लेकिन इस बार जो एपेक्स कमेटी बनी है उनका जो एक इन्हिसार है, या फिर उन्होंने जो टारगेटेड चीज़ें की हैं वो किया है कि इन्वेस्टमेंट आएगी तो वो फैसिलिटेट करेंगे पाकिस्तान के जो, अच्छा एक ये अम्ब्रेला उन्होंने और मजीद बढ़ा दी है कि जो लोकल इन्वेस्टर्स हैं उनके लिए भी वो फैसिलिटेशन देंगे। जो हमारे पास टारगेट्स हैं वो माइनिंग के हवाले से, एग्रीकल्चर, लाइव स्टॉक, IT, यानी कि उन्होंने बड़े की जो सेक्टर्स हैं उनको टारगेट किया है जिनके अंदर ज़रूरत है और जिनके अंदर काम करने से बहुत कुछ बढ़ सकता है। अब आप बताइए कि क्या इसके फेलियर के चांसेस हमारे सामने आते हैं या बहुत मिनिमम चांसेस हो जाते हैं? देखिए, उन चीज़ों पे काम हो रहा है जिस पे पहले काम या तो कम हुआ है या उसमें ज़्यादा आपको फ़ायदे नज़र नहीं आ रहे थे। ये वो इश्यूज़ हैं जिस पे कोई हाईलाइट नहीं करता था पहले। आपने माइनिंग को एज एन इंडस्ट्री आप लेकर आ रहे हैं, आप एग्रीकल्चर के ऊपर अब ज़्यादा इंतज़ार कर रहे हैं। IT पे तो काम शुरू हो गया था, अब IT को आप मज़ीद फैसिलिटेट कर रहे हैं। मकसद कहने का ये है कि आपको पहले ग्राउंड फायर फाइटिंग करनी है ना, पहले तो आपने इस अजाब से निकलना है कि वो किस तरह होगा। आप अभी उस स्टेज के अंदर हैं, और जैसे मैंने आपसे पहले अर्ज़ किया कि आप उस स्टेज में अपने आप को लाए हैं, तो आज हम बैठ के मुबारकबाद दे रहे हैं ना कि ये काम हो रहा है। और इसके ट्रिपलिंग इफ़ेक्ट्स तो अभी आपको आएंगे जो आए नहीं हैं। जिस वक्त वो आपको आना शुरू होंगे तो आप, जैसे मैंने आपसे कहा, आप शॉर्ट टू मीडियम टर्म प्लानिंग करेंगे। अब इसका नेक्स्ट स्टेप क्या है, क्योंकि ये केयर टेकर गवर्नमेंट है, तो अगर ये शॉर्ट टू मीडियम टर्म चीज़ आपके सामने ले आती है और उसके साथ साथ लॉन्ग टर्म डायरेक्शंस बना जाते हैं और उसको पॉलिसी बना लेते हैं, जैसे डॉक्टर साहब कह रहे हैं प्लानिंग, तो आप अगर उसको लेके आगे चलते हैं तो आपको फ़ायदा है। हमेशा से आपने उस वक्त तरक्की की है जब आपके पास कंसिस्टेंसी होती है। पाकिस्तान की आवाम, पाकिस्तान का बैंकर, पाकिस्तान के पायलट्स, पाकिस्तान का एंटरप्रेन्योर आर वन ऑफ द बेस्ट एंटरप्रेन्योर्स प्रूवन इन द वर्ल्ड। आपके बैंकर्स, आपके पायलट्स, इवन IT के लिए भी क्वालिटी वर्क IT के लिए भी वर्क करते कहा हैं, जा और रहा है। आपके एंटरप्रेन्योर्स, आप जब कंसिस्टेंसी देंगे, एक ओपन माहौल ऐसा देंगे जिसमें कारोबार फ्लरिश कर सकता है, तो आप ऑटोमेटिकली उन चीज़ों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेंगे। आपके जवाब से मैं ये सवाल निकाल पाई हूँ कि अभी हमें डायरेक्शंस जो आ जाएंगी स्मॉल टू मीडियम टेन्योर के लिए, आप क्या समझते हैं कि अगर प्राइवेटाइजेशन हो जाती है, तो चलें ये तो एक
اچھا کام ہو جائے گا اگر پرائیویٹائزیشن ہو گئی ہے اور پھر بعد میں اس کے ریزلٹس اچھے آئیں گے, اور وہ خاص کر اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز جو لیڈ کر رہی ہیں ان کے لیے یہ بڑا ایک ریمیڈی ہوگی. اب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں جو ایک ایک میڈیم ٹرم کے لیے تو ہمیں ایک ڈائریکشنس مل گئی, لیکن لانگ ٹرم کے لیے پھر ہم ویٹ کریں گے, پھر ہمیں وہی تمام ایشوز ہو جائیں گے؟ یہ سائملٹینیسلی کام ہونے ہیں. آپ ایک طرف تو ان ہولز کو پلگ کر رہے ہیں جہاں پہ آپ کا جو پیسہ آتا ہے وہ ڈرین ہو جاتا ہے, جو آپ کے ملک کے پیسے آتے ہیں وہ ڈرین ہو جاتے ہیں. ایک طرف تو آپ اس ڈرین کو روک رہے ہیں, اس ڈرین کو روکنے کے بعد آپ اس ڈالر کو, کیونکہ ہماری کرنسیز ہر چیز ڈالر پیکڈ ہے, تو ہم ڈالر کی پوزیشن کو ٹھیک کرتے جا رہے ہیں. ابھی پنک سالٹ پہ پابندی لگا دی گئی ہے کہ را نہیں آپ اسے سیل کر سکتے, اب آپ اس کو ویلیو ایڈٹ کر کے آپ ویلیو ایڈٹ کریں. تو ایک طرف آپ یہ کر رہے ہیں, یہ جو ویلیو ایڈیشن والی بات ہے یہ بھی ایک پلاننگ کا حصہ ہے نا. بات یہ ہے کہ آپ اگر مشرف صاحب کے دور میں چلے جائیں, میں آج صبح کسی سے بات کر رہا تھا, تو ہماری ایکسپورٹ تھی 23-24 بلین کی, ڈالر کا ریٹ تھا 60 روپے 65 روپے. آج آپ بات کر رہے ہیں کہ ہمارا ڈالر ایکس اماؤنٹ کا اور ہماری 24 ارب ڈالر کی ویلیو ہے. تو یہ اس میں تو فیکٹس ہے نا. تو بات یہ کہ یو نیڈ ٹو ورک آن ویلیو ایڈیشنز. منسٹری آف کامرس اس پہ کام کریے. گوہر اعجاز صاحب نے ہی میری ان سے بات ہوئی, ہی از ویری کین, ہی از ٹاکنگ اباؤٹ ویلیو ایڈیشن وچ از دا رائٹ تھنگ ٹو ڈو ان اینی فیلڈ. ہی از ٹاکنگ اباؤٹ کہ جی آپ انڈیجنس انڈسٹری پہ جائیں جس پہ را مٹیریلس پاکستان میں, آپ سے پہلے اس کو سپورٹ کریں. آج سے پہلے کبھی کسی پہ اس سے بات نہیں کی. ہم امپورٹ سبسٹیوشن کی بات کرتے ہیں, لیکن ہم ان اسٹرینتھس کو نہیں ڈھونڈتے جو پاکستان میں موجود ہیں. بھائی اگر آپ کے پاس ایک انڈیجنس انڈسٹری اس کو کہتے ہیں جس میں میجورٹی پرسنٹیج را مٹیریلز آپ کے پاس ملک میں موجود ہوں, آپ اس کو ڈیولپ کریں, آپ اس کو آگے لے کے جائیں. سپوز اگر ابھی ہم ایگریکلچر پروڈکٹس کو دیکھتے ہیں تو رائس از ون آف دی پروڈکٹ کے اس کی جو ایک ہم کہہ سکتے ہیں پرفارمنس ہے بڑی ونڈرفل ہے. اب چائنا پہ ہمارا جو پاؤڈر رائس بچ جاتا ہے وہ بھی ایکسپورٹ ہو رہا ہے, اینڈ دس از دی فرسٹ ٹائم کہ پاؤڈر رائس بھی ہمارا ایکسپورٹ ہو رہا ہے, وہ اپنے بیوریجز وغیرہ بنا رہے ہیں. اس کے اوپر پلیز بتائیے کہ اگین ہمیں اس کے اوپر ابھی سے کام نہیں کر لینا چاہیے؟ آلریڈی کر رہے ہیں, آلریڈی وہ ان چیزوں پہ آ رہے ہیں کہ آپ ان ٹریڈیشنل پروڈکٹس کو لے کر آئیے جس کو ڈیولپمنٹ کی ضرورت ہے. کیا وجوہات ہیں کہ افریقہ کے اندر آپ کے موٹر بائکس نہیں جا رہی اس کوانٹٹی پہ, یا آپ ٹریکٹرز نہیں لے کے جا رہے, یہ ان چیزوں پہ آلریڈی کام ہونا شروع ہو گیا. کیا وجوہات ہیں کہ بہت سی چیزیں جو پاکستان میں آئیں اور لگی نہیں, ان کو کس طرح واپس اٹریکٹ کیا جائے. یہ سب لانگ ٹرم پلانز ہیں, یہ ایک دن میں ہونے والے کام نہیں ہیں. لیکن جو چیز آپ کے پاس گھر میں آج موجود ہے, آپ سب سے پہلے اس کو ٹھیک کرتے ہیں. جب آپ ان چیزوں کو ٹھیک کرتے ہیں تو وہی آپ کو راستہ دکھاتے ہیں کہ لانگ ٹرم میں کیا ہوگا. سو یو ہیو ٹو اسٹارٹ ود دیز تھنگس, اور میں سمجھتا ہوں وہ اسٹارٹ ہو چکا ہے. وہ ڈائریکشنز آپ کو نظر آنا شروع ہو گئی ہیں, اس کے امپیکٹس. میں بار بار آپ سے کہتا ہوں ابھی ٹرکلنگ افیکٹ آپ کو نظر آئے گا, نظر آیا نہیں ہے. کاٹن کی آپ بات کرتے ہیں, میں آپ سے ہمیشہ کہتا ہوں کہ آپ کو سیڈ پہ کام کرنے کی ضرورت ہے. آپ اپنے سیڈ کو بہتر کریں گے, آپ اپنی بیلز کو بڑھائیں گے, اپنی ایلڈ کو بڑھائیں گے. لیکن جب کاٹن کی ایلڈ کو آپ بڑھائیں گے تو پھر آپ انٹرنیشنل مارکیٹ میں کاٹن دیکھتے ہیں کہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں کاٹن کیا ہے, ہماری پرائس آف کاٹن کیا ہے, ڈپینڈنگ آن دا والیومز, اور اس میں کتنا فرق ہے. اس فرق کا کمپیریٹو ایج جو ہے وہ آپ ویلیو ایڈیشن کے تھرو مزید بڑھا لیتے ہیں. کیا وجوہات ہیں کہ بنگلہ دیش میں کاٹن تو ہوتی نہیں, لیکن وہ بات کر رہے ہیں 50 ارب ڈالر کی ایکسپورٹ کی, بیکاز ویلیو ایڈیشن. وہ ایک میں لاسٹ ٹائم بھی کہہ چکا ہوں, مجھے صحیح طرح یاد نہیں, شاید ڈاکٹر صاحب بتا سکیں گے. فار 1 million bales we are getting $1 billion. For 1 billion وہ 1 کے 62, وہ 1 کے اس کا افیکٹ دوسرا دے رہے ہیں کہ ہم 1 ملین بیل سے کیا لے کر آ رہے ہیں, وہ 1 ملین بیل سے کیا ویلیو لے کر آ رہے ہیں. تو اس میں بہت فرق ہے. تو دس از واٹ وی نیڈ. ہمیں اپنی ویلیو کو 1 اور پہچاننا 62 کا فرق ہے. ہم 1 روپے میں بیچیں یا 62 میں بیچیں گے, 1 اور 62 کا فرق ہے. سو دیٹ از دی امپیکٹ دیٹ وی نیڈ ٹو ورک آن کہ یار کس طرح ویلیڈیشن بڑھائیں. ہم کب تک, ابھی ہم ٹاولز بیچ رہے ہیں, ہم بیڈ شیٹس بیچ رہے ہیں, ہم کب بڑھائیں گے کہ ہم ڈیفینس کی بلٹ پروف جیکٹس بنا کے بیچ سکیں. دیٹس آلسو پولیسٹر ڈیفینس پروڈکشن از آلسو ان پروڈکشن بھی ایس آئی ایف سی. تو یہ ساری چیزیں ہیں جس سے آپ کی ویلیو بڑھتی ہے. بہت چیزیں, پیراشوٹ مٹیریل کے پروڈکٹس ہیں, دنیا میں آگے چلے گئے, ڈرائی فٹس ہیں, دنیا میں آ چکے ہیں. ہمیں اس کی طرف جانا ہے, اپنی ویلیوشن کو بڑھانا ہے. لیکن یہ انٹرپرینور یہ کام کب کرے گا, جب آپ اس کو وہ ماحول دیں گے کہ کنسسٹنسی ہے, لانگ ٹرم پالیسیز ہیں, آپ کے پاس ڈالر ایک سٹیبل ویلیو پہ آ رہا ہے, آپ کے پاس امپورٹس ایکسپورٹس امپورٹ کرنے کی اجازت, را مٹیریل, یہ ساری چیزیں موجود ہوں. تو میں سمجھتا ہوں یہ گراؤنڈ جو ہے اس کے لیے آلریڈی لے کر دیا گیا ہے, اس پہ مزید کام ہو رہا ہے, اور وقت کے ساتھ ساتھ اس میں چینجز ہوتی چلی جائیں گی. دس از ہاؤ اٹس گوئنگ ٹو ورک.
It takes time, It but takes time. मज़हर साहब ने बड़ा डिटेल चीज़ें बताई हैं। डॉक्टर साहब, आप क्या समझते हैं कि हमें इंपोर्ट एक्सपोर्ट की पॉलिसीज़ हर साल बनाने की ज़रूरत नहीं है, अब लॉन्ग टर्म चाहिए हमें? दूसरा ये कि पॉलिसीज़ कैसी बननी चाहिए? अब आप क्या समझते हैं, इंस्टेंट या जो एक मीडियम टर्म? नताशा, बात ये है कि पहली चीज़ तो ये कि साइमल्टेनियस ही दोनों पॉलिसीज़ होती हैं। हम प्लग इन शॉर्ट टर्म में प्लग इन करते हैं, जहाँ जहाँ से लूप होल्स होते हैं उनमें प्लग इन कर रहे होते हैं शॉर्ट टर्म में, और लॉन्ग टर्म की पॉलिसीज़ भी साइमल्टेनियसली बन रही होती हैं, अलग अलग आइसोलेशन में नहीं होती। दूसरा, एनुअल रिव्यू प्लान भी होते हैं, एनुअल पॉलिसीज़ भी होती हैं, मीडियम टर्म पॉलिसीज़ भी होती हैं, लॉन्ग टर्म भी, लेकिन उनमें आपस में कोऑर्डिनेशन होता है, लिंकेजेस होती हैं, वो एक दूसरे को कॉन्ट्राडिक्ट नहीं करती, जी, एक दूसरे जी, के जी। साथ मिलके बन रही होती हैं। वो बन रही हैं। जो ख़ास चीज़ जो नोट मैं कर रहा हूँ, और आपने एक चीज़ की तरफ इशारा भी किया कि बिजनेस सेक्टर खुश है, इन्वेस्टर्स खुश। जी, देखिए, ये सारी जितनी इम्प्लीमेंटेशन ली जा रही हैं, जो स्टेप लिए गए हैं, ये गुज़िश्ता 4-5 साल में थिंक टैंक्स की तरफ से, बिजनेस कम्युनिटी की तरफ से यही प्रपोजल तो दी गई थी। इस पे कोई काम नहीं हुआ था। क्वेश्चन मार्क जो हाँ। बन रहा है वो ये है कि क्या वजह है कि डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशन क्यों उनको इम्प्लीमेंट नहीं कर रहे थे, केयर टेकर सेटअप, और हमारी जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं वो बहुत तेज़ी के साथ इम्प्लीमेंट कर रही हैं। पॉलिसीज नहीं है, पॉलिसीज थिंक टैंक्स काम कर चुके हैं इस पर, लेकिन इसको बड़ी तेज़ी से अब इम्प्लीमेंट किया जा रहा है और फ्रूटफुल रिजल्ट भी मिल रहे हैं। हम सर देख रहे आपका हैं। क्या एनालिसिस है? मेरा As ख्याल a, है दो चीज़ें हैं, एक तो विल economic पावर, student। एक तो देखिए विल पावर की बात है। पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स की अनफॉर्चुनेटली विल पावर कमज़ोर रही है। वोट उनको मैनेज करना होता है, अपने वोटर्स उनके को, अपने वोट बैंक को। बेनिफिट्स और तमाम चीज़ें वो होती हैं। एक ही हाँ। होता है। केयर टेकर सेटअप वो स्टेप ले रहा है, वो बोल्ड होकर स्टेप ले रहा है। जैसे अफगान ट्रांस ट्रेड है, ATT का है, फिर अफगान या फॉरेनर नेशनल जो हैं उनके खिलाफ ट्रैकडाउन है, या दूसरे जितने भी स्टेप लिए गए हैं। फॉरेन नेशनल का तो बड़ा सरप्राइजिंग था डॉलर्स सबके लिए कि को ढूंढ के 30th निकालना कहाँ स्टोर है। ये वो स्टेप हैं जो कोई डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट के लिए बहुत मुश्किल होता है वो स्टेप लेना। फिस्कल पॉलिसी के जो स्टेप होते हैं टैक्सेशन से रिलेटेड, अभी देखिए ये जो आप प्राइवेटाइजेशन की बात कर रही है, IMF की कंडीशनलिटीज़ में एक बहुत अहम क्लॉज ये था कि आपका प्राइमरी डेफिसिट जो है वो सरप्लस होना चाहिए। प्राइमरी डेफिसिट का एक आम जी, जी, जी। लैंग्वेज में बताऊँ, प्राइमरी डेफिसिट का मतलब है कि जो आपको 70% आपके रेवेन्यू खर्च हो जाते हैं ना, टैक्स रेवेन्यू, टैक्स इंटरेस्ट पे करने में, डेट सर्विसेज में, डेट रिडीम करने में, डेट की वापसी को और इंटरेस्ट को एक तरफ रखें। उसके अलावा जो आपके रेवेन्यू आ रहे हैं उससे आपके खर्चे तो मीट होने चाहिए ना। एज लेमैन लैंग्वेज अगर हम बोले, हम दवाई तो ले रहे थे मगर परहेज नहीं कर रहे थे। अब हम वो दोनों चीज़ साथ कर हमारा रहे हैं। जो आमदनी थी उसमें अपना खर्चा पूरा करके थोड़ा सा बचना चाहिए, इंटरेस्ट को छोड़ दें, इंटरेस्ट की हाँ, बात ना इंटरेस्ट को करें। हटा देते तो हैं। वो तो सरप्लस होना चाहिए। यानी अगर लोन ना लेना पड़े, आप ये कह रहे हैं कि लोन देने की वजह से हमारा बजट मुतासिर होता है। अच्छा, लोन को छोड़ दें, वो कहते हैं अभी करंटली जितने पैसे आ रहे हैं उतना खर्चा जो है वो पूरा कर पा रहे हैं या नहीं, वो सरप्लस कहलाता है, प्राइमरी सरप्लस कहलाता है। तो IMF की कंडीशन में इसमें क्या गलती थी कि वो तो एटलीस्ट वो तो सरप्लस होना चाहिए ना। वो सरप्लस क्यों नहीं हो रहा था कि हमारे बहुत सारे अदारे जो थे वो रिस्पॉन्सिबिलिटी बन गए हैं। अभी पिछले हफ्ते ही पाकिस्तान स्टील की तनख्वाहें रिलीज़ की गई हैं जो 8-10 साल से जो जी, पेंडिंग जी, में आ जी। रही थी। तो इस तरह के बहुत सारे अदारे हैं जो गवर्नमेंट के लिए लायबिलिटी बने हुए हैं, उसकी वजह से आपके जो रेवेन्यू हैं उनसे आपके खर्चे पूरे नहीं हो पा पूरे हो रहे। पाते। वो आपका फिर प्राइमरी सरप्लस नहीं जा रहा, प्राइमरी डेफिसिट हो रहा है। प्राइवेटाइजेशन के अंदर PIA को सबसे पहले टारगेट किया जा रहा है। आप क्या समझते हैं, क्या स्टील मिल भी हम देखेंगे? उसमें हम बड़ा देखिए एक मुश्किल सेंसिटिव हो सवाल है जाते हैं। जबकि हम कहते हैं कि ग्रीन फ्लैग कैरियर है, ये पाकिस्तानी झंडे का है। ये सोच ही गलत है कि अगर कोई अदारा गवर्नमेंट का है तो वो पाकिस्तानी है और प्राइवेट सेक्टर में है तो वो पाकिस्तानी Why? नहीं है। हाँ। ये सोच ही गलत है। प्राइवेट से आज पाकिस्तान के जितने बड़े 5 स्टार होटल्स हैं, बड़ी कंपनीज हैं पाकिस्तान की, वो पाकिस्तानी हैं। वो सब कंपनीज पाकिस्तानी हैं, वो सब प्रोडक्ट पाकिस्तानी हैं, उन प्रोडक्ट्स के नेम पाकिस्तानी रखे जाते हैं, वो होटल्स पाकिस्तानी गवर्नमेंट हैं, उसे वो सब- रेगुलेट कर दे, बट उसका बिजनेस नहीं करना है। रेगुलेट Business तो हो करना रहा है, रेगुलेट प्राइवेटाइज तो हो रहा है, लेकिन वो पाकिस्तानी रहेगा। ये कहना कि जी जो गवर्नमेंट का अदारा होता है वो पाकिस्तानी होता है, जो प्राइवेट सेक्टर में होता है वो पाकिस्तानी अच्छा, नहीं हमारे होता। पास एक बड़ा अच्छा एनालिसिस मौजूद है। उन्होंने कहा कि अगर आपको अभी आप PIA को प्राइवेटाइज कर दें, फिर आपको फील हो कि अब आपको सब कुछ सही हो चुका है, तो आप एक और इदारा बना ले, स्टेट ओन्ड, जो आपकी मैं एयरलाइन कहता हो। हूँ जरूरत नहीं। देखिए आप नाम लेते हैं ना, आप अमेरिकन एक्सप्रेस कहते हैं ना, अमेरिकन एक्सप्रेस है, अमेरिकन बैंक है, बैंक ऑफ अमेरिका है, क्या ये उनकी गवर्नमेंट के बैंक है? क्या ट्रू। उनके अदारों प्राइवेट जो लोग होते हैं वो अपने नेशन को वो रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं। वो भी मजहर साहब कुछ मैं कहना चाह रहे आपको हैं? इसका सिंपल जवाब इस तरह दे देता हूँ।
गवर्नमेंट का काम गवर्नेंस है और मैक्रो लेवल के ऊपर पॉलिसी मेकिंग एंड रेगुलेटरी काम करना है। कारोबार करना गवर्नमेंट का काम नहीं है, इंडस्ट्री चलाना गवर्नमेंट का काम नहीं है। तो आप स्टील मिल की बात करें या आप पीआईए की बात करें या आप किसी और इदारे की बात करें, इट इज़ नॉट द गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान जॉब और एनी गवर्नमेंट जॉब टू रन दीज बिजनेसेस। रनिंग द बिजनेस इज द वर्क ऑफ द एंटरप्रेन्योर्स। गवर्नमेंट का काम एक रेगुलेटरी बॉडी का, एक गवर्नेंस का, उन लॉज को पास करने का है कि इनको फैसिलिटेट किया जाए। क्योंकि जिस तरह डॉक्टर साहब ने कहा, जितनी कंपनियां वो पाकिस्तानी हैं, पाकिस्तान में 10 बड़ी स्टील मिल्स हैं, क्या वो पाकिस्तान के नहीं हैं? हमारी जो मशहूरी है वो इस बात की होनी है कि हम अपनी इकोनॉमी को स्ट्रॉन्ग करें, हमारी गवर्नमेंट को किस तरह स्ट्रॉन्ग और मज़ीद बनाती है। तो गवर्नेंस इज रिस्पॉन्सिबिलिटी। बाकी बिजनेस चलाना इज़ नॉट अ गवर्नमेंट का काम। ये तो वो पुराने आपको अनफॉर्चुनेटली नेशनलाइज ज़माने की चीज़ें मिली हुई हैं जो आपके पास थी, वरना दुनिया में आज भी प्राइवेट एयरलाइंस होती हैं। क्या ये सोच का फर्क है? ये सोच का सोच का फर्क है। ये सोच का फर्क है। एयरलाइन का क्या है, ये सोच का फर्क है। सऊदी एयरलाइन, ब्रिटिश एयरलाइन, अमेरिकन एयरलाइन, ये कोई गवर्नमेंट की नहीं होती, ये उन मुल्कों की जरूर होती है। जी बिल्कुल। तो पाकिस्तान की एयरलाइन, पाकिस्तान बना था, ओरिएंट एयरलाइन थी ना पीआईए से पहले, वो पाकिस्तानी, वेरी मच पाकिस्तानी, वेरी मच पाकिस्तान, वो वेरी राइट नंबर। और दूसरी बात ये कि जब इदारे बेहतर हो जाते हैं, जितने ज्यादा हो जाते हैं, आप स्टॉक एक्सचेंज में ले जाएं, आम आवाम को उसका फायदा दें। बिल्कुल, इफ एन एंटरप्रेन्योर, इफ पीआईए इज प्रॉफिटेबल, आप उसको पब्लिक में फ्लोट कर दें। यहाँ पाकिस्तान में कितने हमारे ने प्राइवेटाइज किया, जब आपका टीआईपी प्राइवेटाइज हुआ था, पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन, तो 26% के ऊपर गवर्नमेंट मैनेजमेंट ट्रांसफ़र कर दिया गया था। तो ऐसी बहुत सी चीज़ें आप कर सकते हैं जिसमें आप आवाम को भी, आम आवाम को भी उसका फ़ायदा हो थ्रू द स्टॉक एक्सचेंज। आपका ये होल्स प्लग हो, जिसकी मैं आपसे पहले इशारा कर रहा था, वो यही है कि जब आप इन चीज़ों को प्लग करेंगे, जब आप इकोनॉमी में रिवाइवल की तरफ आएंगे, तो ही आप सरप्लस की तरफ जाएंगे। दैट इज द कॉन्सेप्ट। राइट। लायबिलिटीज खत्म करें, सरप्लस में आ जाएंगे। सर पीआईए का तो शेयर ऑलरेडी मौजूद है, आपने जिसकी तरफ इशारा किया है, तो आप क्या समझते हैं? आप प्राइवेटाइजेशन के बाद ये इशारा कर रहे हैं? वो नॉमिनल, वो जो शेयर मार्केट में है वो 5 रुपए की प्राइस है, मैं यही देख रही थी अभी। वो नॉमिनल है और एक लॉस मेकिंग इदारा है। जिस वक्त आप इसको किसी ग्रुप को या कुछ लोगों को देंगे जो इस एयरलाइन को प्रॉफिटेबल कर देंगे, फिर आप उसके अंदर आप देखेंगे 5 रुपए का शेयर आपको 500 रुपए पे चला जाएगा। क्या पाकिस्तानी कंपनीज नहीं है जिनकी शेयर 500-600 रुपए पे इसी स्टॉक एक्सचेंज के अंदर मौजूद है? चलिए जी, बहुत गुफ्तगू में मज़ा आ रहा था, लेकिन वी आर रनिंग आउट ऑफ टाइम। थैंक यू सो मच मजा साहब, आपने ज्वाइन किया। डॉक्टर अयूब मेहर साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आज आपने तशरीफ़ लाए। आज के दिन हमने डिटेल डिस्कशन की, जिसमें SIFC के हवाले से जो इनिशिएटिव्स लिए गए, टाइमली लिए गए, बड़े एक राइट मेजर्स थे, जिसके इम्पैक्ट इतने ज़्यादा अभी नज़र आ रहे हैं वाज़ेह तौर पर, इसको ये कहना मुश्किल है कि फ्यूचर में हमें और क्या क्या इससे चीज़ें हासिल हो सकती हैं। तो इस पर भी डिटेल अब डिफरेंट हम प्रोग्राम्स करेंगे। प्रोग्राम को वाइंड अप करते हैं, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।